खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक, रूहुल कुद्दस के नाम में आप सबों की सलामती हो। सो मेरे अजीज भाई और बहनों, मैं एवेंजलिस्ट नवीद जाज फ्रॉम पाकिस्तान सिटी गोजरा से हूँ। मैं आपकी खिदमत में आप आज फिर एक बार कलाम मुकद्दस को लेकर आया हूँ, ताकि खुदा के वो मुंह की बातें आज हम सीख सके, ताकि इस पर अमल करें और हमेशा की ज़िंदगी पाएँ, और फिर यीशु मसीह के नाम को इज्जत और जलाल मिले। सो मेरे अजीज भाई और बहनों, आज देखेंगे कलाम मुकद्दस में से गलतियों और उसका 3 बाब और 3 बाब की हम आयात देखेंगे। खुदा उनके कलाम मुकद्दस में से 3 बाब गलतियों और उसकी 27 से 29 आयत तक खुदा के कलाम में यूं लिखा हुआ है, और तुम सब जितनों ने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा लिया, मसीह को पहन लिया। ना कोई यहूदी रहा, ना यूनानी, ना कोई गुलाम, ना आज़ाद, ना कोई मर्द, ना औरत, क्योंकि तुम सब मसीह यीशु में एक हो। और अगर तुम मसीह के हो तो अब्राहम की नस्ल और वादों के मुताबिक वारिस हो। आमीन। सो मेरे अजीज भाई और बहनों, यहाँ में पौलुस रसूल के लिखे हुए खतों में से बखूब मिलता है। कभी यही बंदा मसीहत के बहुत खिलाफ अपनी जिंदगी गुजारता था और खुदा के लोगों को सताता था और मारता था, लेकिन एक दिन यीशु मसीह खुदावंद ने इस जिंदगी पर नजर की और इसकी जिंदगी को तब्दील कर दिया। फिर खुदावंद ने अपने रूहुल कुद्दस को इस पर अंधेल दिया। फिर इसकी जिंदगी में वो गुनाह ना रहा जो हर एक इंसान गुनाह करके अपनी जिंदगी को अज़ाब में डाल देता है। सो इसने अपनी जिंदगी को तब्दील कर लिया और खुदा के कलाम की ताबियादारी में रहकर जिंदगी गुजारना शुरू कर दी। सो मेरे अजीजों, मेरे भाई और बहनों, ये कलाम मुकद्दस में से बखूब हमें नसीहत में लिखता है और कहता है कि जो हम लोग जमीन पर जिंदगी गुजारते हैं, जब हम तौबा कर लेते हैं, यीशु मसीह के नाम में पानी का बपतिस्मा ले लेते हैं, तो फिर हम गुलाम नहीं रहते गुनाह के, फिर हम वादों के हकदार बन जाते हैं। अगर किसी औरत ने बपतिस्मा लिया है या मर्द ने लिया है, तो फिर वो यीशु को पहन लेते हैं। सो मेरे अजीज भाई और बहनों, यहाँ में बखूब मिलता है, लिखता है कि ना कोई मर्द रहा, ना कोई औरत, बल्कि मसीह यीशु में हम सब एक हो गए। लेकिन मेरे अजीज भाई और बहनों, अगर हम बपतिस्मा लेकर फिर वही हरकतें करेंगे जो पहले की थी, जैसे पौलुस रसूल ने अपनी जिंदगी तब्दील की और पहले सौल था, फिर पौलुस रसूल बन गया, फिर खुदावंद ने इस रसूल के वसीला बहुत सारा काम किया, आज ये बाइबल का हीरो है। लेकिन बाइबल मुकद्दस में से हमें मिलता है कि जब हम यीशु को पहन लेते हैं, यीशु मसीह की ताबियादारी में जिंदगी गुजारना शुरू कर देते हैं, तो मेरे अजीजों, हमारा खुदावंद जो नजात दहिंदा जिंदा आसमानों पर या फिर जमीन पर आने वाला है, वो पाक है, वो अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा है। जब मसीह खुदावंद हयात थे तो सलीबी मौत से पहले जब मनादी करते थे, तो उन्होंने ललकार कर कहा यरूशलेम में खड़े होकर कि कौन है जो मुझ में गुनाह साबित कर सकता है। सो मेरे अजीजों, जब हम खुदावंद की पैरोकारी में आ जाते तो फिर इंसान के अंदर गुनाह नहीं रहता, बल्कि इंसान रास्तबाज बन जाता है। खुदा की वो सब बातों पर जो खुदा ने अपने कलाम अक़दस में से हमें दी हुई है, लिखकर कलम बंद कर दिया है ये कलाम मुकद्दस। फिर हम जब उसकी स्टडी करते हैं, पढ़ते हैं और कलाम मुकद्दस में से जिंदगी गुजारना शुरू कर देते हैं, और जब कलाम मुकद्दस हमारी जिंदगी में आ जाता है तो फिर गुनाह खत्म हो जाता है। लेकिन हम बाज़ दफा देखते हैं कलीसियों में जाके, इलाकों में जाके, शहरों में जाके बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनमें औरतें और मर्द भी होते हैं। उन्होंने तौबा तो की होती है, बपतिस्मा तो लिया होता है, यीशु मसीह को पहना तो होता है, लेकिन उनका चाल चलन पहले की तरह, जैसे पहले गुनाह में जिंदगी गुजारते हैं, वैसा ही होता है।
لیکن میرے عزیز بھائی اور بہنوں، اس طرح خدا کا کلام بدنامی کی طرف جاتا ہے۔ ہم خدا کو بدنام نہ کریں بلکہ خدا کے نام کو جلال دیں، یسوع مسیح کے نام کو بڑھائیں، اونچا کریں، خود گھٹے اور اس کے نام کو اونچا کریں۔ لیکن ہمیں ایک اور آیت دیکھیں گے، غلطیوں اس کا 2 باب اور 18 آیت میں کیا لکھتا ہے خدا کا بندہ پولس رسول، کیونکہ جو کچھ میں نے ڈھا دیا اگر اسے پھر بناؤں تو اپنے آپ کو قصور وار ٹھہراتا ہوں، آمین۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح کا سورما، خدا کا رسول یہاں پھر ہمیں نصیحت کرتا ہے کہ جب ہم توبہ کر لیتے ہیں، بپتسمہ لے لیتے ہیں، نجات ہندے کی پیروکاری میں آ جاتے ہیں، تو پھر ہم پھر گناہ کی طرف جاتے ہیں، تو میرے عزیزوں پھر ہم اس بدن کو پھر ناپاکی میں ڈالتے ہیں، گناہ بدکاری زنا میں ڈال دیتے ہیں۔ تو میرے عزیزوں پھر کلام مقدس میں بخوب ہمیں مثالیں ملتی ہیں کہ ہم وہ سورنی کی مانند ہو جاتے ہیں جو نہا کر آتی ہے پھر دلدل میں چلی جاتی ہے۔ میرے عزیزوں بخوب ہمیں خدا کا کلام نصیحت کرتا ہے کہ جس طرح کتا اپنی کیل نکالتا ہے پھر اسے کھا جاتا ہے، کیل کا مطلب جیسے کتا الٹی کرتا ہے پھر اس کو چاٹتا ہے، کھاتا ہے، پھر اس طرح کے وہ لوگ ہوتے ہیں جو توبہ کرتے ہیں پھر گناہ کی طرف چلے جاتے ہیں اور اپنی زندگی میں گناہ کو نہیں نکالتے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، خداوند کے زندہ کلام میں لکھا ہوا ہے، رومیو اس کی 14 باب اور اس کی 11 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ ہر ایک گھٹنا میرے حضور جھکے گا۔ اور میرے عزیز بھائی اور بہنوں، اگر خداوند قدوس خدا کے حضور ہر ایک گھٹنا جھکے گا تو میرے عزیزوں پھر گھٹنے اور اپنی زندگی پر غور کیجئے، کہیں آپ کی زندگی گناہ آلودہ کاموں میں تو نہیں ہے۔ اگر آپ نے توبہ کی ہے تو پھر آپ کی زندگی راست باز ہونی چاہیے۔ میرے عزیزوں، پہلا کرنتھیہ اس کا 6 باب کی 9 آیت میں لکھا ہوا ہے، فریب نہ کھاؤ۔ اگر ہم بپتسمہ لے کر پھر فریب میں چلے جائیں گے، پھر گناہ کی لعنت میں زندگی گزاریں گے، تو میرے عزیزوں بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے زبور کی کتاب میں کہ گناہ گار کی دعا بھی گناہ میں گنی جاتی ہے۔ پھر یہ مت سوچے کہ آپ نے توبہ کی ہے، بپتسمہ لیا ہے کہ آپ دعا کریں اور گناہ بھی نہ چھوڑے اور گناہ کی لعنت کو اپنی زندگی کا روزمرہ کا ایسا رزق بنا لے، ایسا اپنا ٹیسٹ بنا لے کہ گناہ کے بغیر آپ جی نہیں سکتے۔ تو میرے عزیزوں پھر جہنم کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہوئے ہیں۔ پھر یہ مت سوچے کہ آپ خداوند کی بادشاہی میں داخل ہوں گے، یہ مت سوچے کہ آپ یسوع مسیح کے پیروکاری میں ہیں، یہ مت سوچے کہ آپ نے بپتسمہ لیا اور یسوع مسیح کو پہن لیا، نہ آپ یونانی رہے، نہ آپ یہودی رہے، نہ آپ کسی اور دین کے رہے، نہ کسی اور مشن کے رہے، بلکہ یسوع مسیح کو پہن لیا۔ ہمارا مشن ایک ہے، صرف تو صرف یسوع مسیح ناصری۔ اگر ہم یسوع مسیح ناصری کی پیروکاری میں رہیں گے تو نجات دہندے کے ہمیشہ ہمیشہ بیٹے اور بیٹیاں بڑھ جائیں گے، اور جلد آنے والا ہے۔ پہلے تو صلیب پر جان دینے کے لیے آیا تھا، اب وہ جان دینے کے لیے نہیں آ رہا، اب ہمیں وہ لائنوں میں کھڑا کرے گا، لائنیں لگانے کے لیے آ رہا ہے اور پوچھے گا کہ تم نے بپتسمہ لیا، تم نے توبہ کی اور میرے کلام کا مذاق اڑایا، میرے کلام کی توہین کی، میرے نام کو بدنام کیا، میں نہیں چھوڑوں گا۔ میرے عزیزو، اس طرح کے لوگوں کے بارے میں بخوب مسیح یسوع کہتا ہے کہ ایسے لوگوں کے گلے میں چکی کا پاٹ ڈال اور گہرے پانی میں ڈال دے تاکہ میں اس کی آواز تک نہ سنوں۔ میرے عزیزو، اگر آپ بھائی اور بہنوں پانی کا بپتسمہ لے لیا ہے، توبہ کر لیا ہے، تو پھر اس مقدس کو جو خدا کا مقدس بنایا ہوا ہاتھوں کا ہے، اس کو پلیز مت ڈھائیں، گناہ کی لعنت سے باہر نکل آئے، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے، اور گناہ جیسے آپ کے اندر اپنا اثر ڈال کے آپ کو نیا ٹیسٹ دیتا ہے، تو یہ ٹیسٹ آپ کے لیے بخوب موت کی طرف لے جائے گا، اور یہ گناہ کا ذائقہ آپ کو تباہی کی طرف لے جائے گا، اور یہ گناہ کی زندگی آپ کی زندگی میں ایسی گناہ کی بدبو ڈال دے گا کہ آپ کے گھر والے بھی آپ سے نفرت کریں گے، آپ کے معاشرے کے گلی محلے کے لوگ، آپ کے رشتہ دار، آپ کے جاننے پہچاننے والے لوگ بھی آپ سے نفرت کریں گے، کوئی بھی آپ کو پسند نہیں کرے گا۔ لہذا کہ جب آپ خدا کو ستائیں گے زمین پر آپ ستائے جائیں گے، جب آپ خدا کو خوش کریں گے تو زمین پر پھلے پھولیں گے اور اس کے نام کو عزت اور جلال دیں گے۔
सो मेरे अजीजों, हमें ज़रूरत है यीशु मसीह की ताबियादारी की, हमें ज़रूरत है उसकी पैरोकारी की, हमें ज़रूरत है जब हम तौबा कर लेते हैं, बपतिस्मा ले लेते हैं, फिर हम यीशु मसीह में जिए और यीशु मसीह में मरे, ताकि यीशु मसीह के नाम को इज्जत और जलाल मिले। हम हमेशा के लिए उसके नाम को जलाल देते रहे और हम गढ़ते जाए, वो हमारे बदन में बढ़ता जाए। जिस इलाका में जाए, जिस एरिया में जाए, जिस मुल्क में जाए, जिस शहर में जाए, जिस गांव में जाए, जिस घर में जाए, जिस मोहल्ले में जाए, वो भाई से बरकत बने। इस तरह का भेब पहन लीजिए, इस तरह का एक कलाम के नाम को इज्जत और जलाल दीजिए, इस तरह रहकर यीशु मसीह में जिए और यीशु मसीह में मरे। सो मेरे अजीजों, हमें जरूरत है खुदा के जिंदा कलाम की ताबियादारी की, हमें जरूरत है यीशु मसीह के नाम को इज्जत और जलाल देने की। सो हमें जरूरत है कि खुदा की ताबियादारी में हमेशा और हमेशा तक जीने की। सो मेरे अजीजों, खुदावंद आज के कलाम के वसीला आप सबों को, देखने वाले और सुनने वाले बहन भाइयों को बरकत दे और बरकत पे बरकत दे। मैं एवेंजलिस्ट निवेजा फ्रॉम पाकिस्तान सिटी गोजरा से हूँ। मैं आपसे मिन्नत करता हूँ, आप मेरे लिए दुआ करें, मैं आपके लिए दुआ करूँ, ताकि हम एक दूसरे के लिए दुआ करें, ताकि जिंदगियां बहाल हो और खुदा मुझे जब अपने मजबे पर खड़ा करे तो लफ्जों की तरतीब दे और इसी तरह इस्तेमाल करे। खुदा आज के कलाम के वसीला आप सबों के लिए बरकत चाहता हूँ। आमीन, आमीन, आमीन।